Now we are going to look into section 11 of the rules of business. It is one of the important section because it gives the organization of a division. एक division जो है वो किस तरह से structured है और उसकी hierarchy कह लें आप, वो किस तरह से उसकी जो organizational structure जो है वो क्या है. We look at the organizational structure. I'll give you the organizational structure of a division, which comprises of this figure. If you look at this figure, this is how it looks like. At the top of this pyramid is federal minister, cabinet minister कह लें, ये federal minister होता है. उसके बाद फेडरल सेक्रेटरी होता है जो हाईएस्ट लेवल सिविल सर्वेंट होता है. फॉलोड बाय दैट इज एडिशनल सेक्रेटरी जो BS 21 में होता है. फिर जॉइंट सेक्रेटरी होता है जो 20 में होता है. फिर उसके नीचे डिप्टी सेक्रेटरी और फिर सेक्शन ऑफिसर. और सेक्शन ऑफिसर के बाद सबऑर्डिनेट जो स्टाफ होता है वो होता है. सो दिस इज़ हाउ ए टिपिकल डिवीजन वुड लुक लाइक. लेकिन एक डिवीजन के अंदर बहुत से विंग्स भी हो सकते हैं. इसकी एग्जांपल जो है हम ग्रेजुअली एज यू प्रोसीड विल टेक ऑन. सो सेक्शन 11 ऑफ द rules of business states that the minister in charge will conduct the business of division. अगरचे आपको एक पूरी हायरार्की नज़र आती है एक डिवीज़न में और उस डिवीज़न में मुख्तलिफ विंग्स भी हो सकते हैं, मुख्तलिफ सेक्शंस भी हो सकते हैं, लेकिन उस तमाम जो भी जितने भी लोग काम करते हैं ये 100 से ज़्यादा भी लोग हो सकते हैं. और बाज़ जो डिवीज़न्स हैं वो गवर्नमेंट के वो उनका साइज़ इतना बड़ा होता है कि जो लोएस्ट फंक्शनरी उस डिवीज़न में काम करता है ही और शी बिकम्स अ फेसलेस पर्सन. लेकिन उन तमाम लोगों की जो उस डिवीज़न में काम करते हैं मुख्तलिफ सेक्शंस कह लें या मुख्तलिफ विंग्स कह लें उसकी जो ज़िम्मेदारी होती है वो मिनिस्टर इंचार्ज की होती है. यानी जो फेडरल मिनिस्टर है या कैबिनेट मिनिस्टर है, एग्रीकल्चर का है, मिसाल के तौर पे मिनिस्टर है, या एस्टैब्लिशमेंट का मिनिस्टर एस्टैब्लिशमेंट मिनिस्ट्री का है, या एक हमारी बहुत अहम मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म मिनिस्ट्री जिसमें सारे मुल्क की प्लानिंग होती है. तो उसकी जो हर फंक्शनरी है उसका जिम्मेदार जो होता है वो मिनिस्टर इंचार्ज होता है और द फेडरल मिनिस्टर. नाउ अकॉर्डिंग टू द सेम रूल 11A सेक्शन है. अगर इसको हम गौर से देखें, जब बिज़नेस कंडक्ट होता है किसी डिवीज़न में तो ज़ाहिरी बात है उसमें लोग इंसान काम करते हैं. अगरचे ब्यूरोक्रेसी का एक बहुत अहम जो कैरेक्टरिस्टिक है वो ये है कि कोई भी ऑर्डर जो है वो बग़ैर लिखे हुए या किसी के सामने जब तक ऑर्डर सामने लिखे हुए ना आए इन ब्लैक एंड वाइट या इन राइटिंग में ना आए उन ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहिए या उनको एग्जीक्यूट नहीं करना चाहिए. लेकिन इस चीज़ पे बड़ी वजाहत है इस सेक्शन 11A रूल्स ऑफ बिजनेस में विच स्टेट्स के वर्बल ऑर्डर्स गिवन बाय एनी फंक्शनरी, चाहे वो मिनिस्टर ने दिए हैं सेक्रेटरी को या सेक्रेटरी ने दिए हैं एडिशनल या जॉइंट सेक्रेटरी को एंड सो ऑन हायरार्की में जिसको भी दिए हैं, शुड एज ए मैटर ऑफ रूटीन दे शुड बी रिड्यूस्ड इन ब्लैक एंड वाइट. यानी अगर किसी ने वर्बल ऑर्डर्स भी दिए हैं सबसे पहला काम यह है कि उन वर्बल ऑर्डर्स को आप ब्लैक एंड वाइट में पेन इट डाउन एंड देन सबमिटेड टू द इशूइंग अथॉरिटी. यानी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसको आप भेजें और फिर उसकी अप्रूवल लें. यानी बग़ैर अप्रूवल के आप कोई ऑर्डर जो है या कोई इंस्ट्रक्शन जो है गवर्नमेंट की वो आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते. अब गवर्नमेंट के बहुत से अगर इसको फर्दर के ये इसी रूल को मज़ीद आगे देखें तो ये जो सेक्शन है ये फर्दर कहता है कि अगर टाइम नहीं मिलता, किसी सीनियर ने एक वर्बल ऑर्डर्स दिए हैं लेकिन आपके पास टाइम नहीं है कि आप उनको यू पुट इट डाउन इन ब्लैक एंड वाइट एंड देन गेट द अप्रूवल एंड देन एग्जीक्यूट द ऑर्डर, तो ऐसे इसमें इस सूरत हाल में ये ज़रूरी है कि टाइम की अगर आपके पास लिमिटेशन है कि आप ऑर्डर्स एग्जीक्यूट कर दें, इम्प्लीमेंट कर दें, लेकिन उसको आप बाद में लिखने में ले आएँ, राइटिंग में ले आएँ, ब्लैक एंड वाइट में ले आएँ और उसकी रिपोर्ट आप अपने सीनियर को सबमिट करें ताकि वो उसके ऊपर अपने सिग्नेचर्स करके उसकी एक तरह की अप्रूवल दे दे.
لہٰذا اس بات سے جو ایک اگر ہم اس کو کرٹیکلی دیکھیں تو اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ نمبر 1 وربل آرڈرز جو ہیں ان کو کم سے کم دینا چاہیے. لیکن اگر وقت جو ہے وہ ایک کنسٹرینٹ ہے تو وربل آرڈرز دے تو سکتے ہیں لیکن آپ کو اس کو بلیک اینڈ وائٹ میں لانے چاہیے. اس سے یہ بھی چیز سامنے آتی ہے کہ اگر کوئی آرڈرز اکارڈنگ ٹو دا رولز نہیں ہیں یا وہ آرڈرز ایسے ہیں جس سے کوئی فائدہ یا نقصان دونوں صورتوں میں کو سامنے رکھتے ہوئے اس چیز کو ہے کہ وہ چیز بلیک اینڈ وائٹ میں آنا چاہیے. کیونکہ بیوروکریسی کا ایک بہت اہم کیریکٹرسٹک ہے کہ اٹ از اے ریپوزیٹری آف انفارمیشن, اٹس اے ریپوزیٹری آف نالج اینڈ اٹس اے ریپوزیٹری آف ڈفرنٹ کیسز جو آتے ہیں ان کے اوپر جو ڈیسیجنز لیے جاتے ہیں اٹ شوڈ بی دے شوڈ کم ان بلیک اینڈ وائٹ. سو یہ جو پرٹیکولر رول ہے آف رولز آف بزنس 11A یہ اس چیز کی نشاندہی کرتا ہے یا اس طرف توجہ دلاتا ہے کہ کوئی بھی حکومت کا کام جو ہے وہ زبانی نہیں ہونا چاہیے, اس کو لکھت پڑھت میں آنا چاہیے, اور یہ ایک بہت اہم کیریکٹرسٹک ہے بیوروکریسی کا. ٹائم لمیٹیشن کو بھی یہ سامنے رکھتا ہے. دوسرا جو سیکشن ہے جو اسی میں ہے وہ مزید وضاحت کرتا ہے, دیٹ از سیکشن 12 آف دا رولز آف بزنس, وچ اسٹیٹس کہ اگر آپ کو کسی چیز میں شک و شبہ ہے کہ آپ رولز ایک ڈویژن ہے اس کو ایک رولز کی سمجھنے میں یا انٹرپریٹ کرنے میں کوئی دقت پیش آ رہی ہے اور ٹو وچ دا کیس پرٹینز دا کیس, اور آپ اس کی وضاحت اس میں بہت سے مختلف طریقے ہوتے ہیں. یا تو رول کی سمجھ نہیں آتی یا دوسری چیز اس میں یہ ہوتی ہے کہ رول جو ہے وہ اس پہ پہلے کوئی پریسیڈنٹ موجود نہیں ہے. تو اگر رول کی انٹرپریٹیشن کوشچن ہے تو رول کو سمجھنے کے لیے اٹ از امپورٹنٹ کہ پہلے آپ اس کے پریسیڈنٹ کو دیکھیں کہ اگر اس طرح کا کوئی سملر کیس تھا تو اس میں کیا فیصلہ دیا گیا. اگر آپ کے پاس پریسیڈنٹ نہیں موجود تو آپ پھر دیکھ لیں کوئی پریکٹس کوئی اس طرح کی اور چیز ہے, اپنے سینئر سے ڈسکس کر سکتے ہیں کہ اس رول کو انٹرپریٹ کیسے کریں گے. اگر تمام اس طرح کے جو کوارٹرز جو ہیں وہ ایگزاسٹ ہو جائیں جہاں پہ رولز کی امپلیمنٹیشن یا انٹرپریٹیشن جو ہے وہ ایک ایشو بن جائے اور سمجھ میں نہ آئے, اٹ از بیٹر ٹو ریفر دا میٹر ٹو دا کیبنٹ ڈویژن فار دی انٹرپریٹیشن آف دا رول. اچھا یہاں پہ اگین آپ ایک اس چیز کو دیکھیں کہ کیبنٹ ڈویژن ایک ایسا گورنمنٹ کا ادارہ ہے جس کی ایک تو کام بہت وسیع ہے لیکن وہ رولز کو بھی انٹرپریٹ کر کے وہ رولز کی, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن in itself is a vast reservoir of knowledge and the secretary establishment division is usually a very senior civil servant, so the matter must go back to the establishment division for referral and for interpretation of the rules. And lastly, the conduct of the business. اگر اس کے لیے additional instructions required ہیں to understand the rules shall be issued by the cabinet division. So اس کی انسٹرکشن جو ہے یا انٹرپریٹیشنز کی جو انسٹرکشنز ہے وہ کیبنٹ ڈویژن ہی ایشو کرے گا. However, if special or general orders are required by the division جس ڈویژن میں ایشو ہے in terms of these rules, it should be consulted by establishment division. So in any case جب بھی کوئی ایشو آتا ہے it's a matter of the establishment division and the matter must be referred back to the establishment division. اس کی ایک میں مثال دوں. مثال اس کی یہ ہے کہ فار ایگزامپل بین آن ریکروٹمنٹ ایک مثال ہے. اناؤنس کر دیتی ہے گورنمنٹ یا منسٹرز, چیف منسٹرز یا پرائم منسٹر یا منسٹر اناؤنس کر دیتے ہیں کہ بین ریکروٹمنٹ پہ سے بین جو ہے وہ اٹھ گیا ہے. ناؤ یہ ایک پروکلیمیشن ہے بائی دی پولیٹیشین. کیبنٹ ڈویژن جو ہے وہ انسٹرکشن ایشو کرے گا ان ڈیٹیل کہ بین اگر اٹھا ہے تو اس کی کنڈیشنز کیا ہیں جس صورت میں امپلائمنٹ کے اوپر سے بین اٹھا ہے. یہ ایک مثال ہے اور اس طرح کی بہت سی ہیں جہاں پہ کیبنٹ ڈویژن جو ہے رولز کی یا کسی پولیٹیکل پروکلیمیشن کی ایک وضاحت کرتا ہے تھرو رولز اینڈ تھرو رائٹنگ.